रसूल की जिंदगी को सीखो भी सही, फैलाओ भी सही। सारी जिंदगी दो बातें हैं, एक इबादत है, एक अखलाक है। इबादत अल्लाह से जुड़ने का जरिया है। वो मुआशरा ईमानी मुआशरा नहीं है जिसमें नमाज ना हो, जिसमें नमाज ना हो, जिस घर में नमाज ना हो, वो घर ईमान वाला नहीं है, इस्लाम वाला नहीं है। जो माथा मेरे रब के सामने ना झुकता हो, ये नसीबों वाला नहीं है, ये हारा हुआ है, ये हारा हुआ है। मेरे भाइयों, मेरे नबी का पैगाम दो बातों में दुनिया से जाते हुए, अस्सला व मा मलकत ऐमानुकुम, मेरी उम्मत एक नमाज ना छोड़ना, एक अल्लाह के बंदों से अच्छा सलूक करना, नौकरों से, माताहतों से, गुलामों से इंसान बन के रहना। दीन की तकमील है हुस्न अखलाक के साथ, माफ करने के साथ, दरगुजर करने के साथ। जो लोगों को माफ करता है अल्लाह उससे माफ कर देता है। तुमने ये तो सुना होगा, नमाज पढ़ो गुनाह माफ, हज करो गुनाह माफ, रोजा रखो गुनाह माफ, जिक्र करो गुनाह माफ, तिलावत करो गुनाह माफ। लेकिन सिर्फ अगर इतने ही पर गुनाह माफ होते तो ये तो बड़े थोड़े से काम थे। मेरे रब की रहमत, मेरे नबी की रहमतुल लिल आलमीनी, रहमत फैल गई, रहमत कुशादा हो गई। मियाँ बीवी में झगड़ा हो गया, हो ही जाता है। मेरे नबी के अखलाक हैं, अगर खामिद को गुस्सा आए तो बीवी चुप कर जाए, बीवी को गुस्सा आ जाए तो खामिद चुप कर जाए। मर्द होने की गैरत ना दिखाए कि मैं मर्द हूं, ये देखे कि इस औरत ने इसकी खातिर बच्चे जने, पेट फाड़ दिया, माँ छोड़ दी, बाप छोड़ दिया, भाई छोड़ दिए, बहनें छोड़ दी, एक बोल पे इसके घर आ गई और सारी जिंदगी पराए घर गुजार दी। और आगे ससुराल वालों की मर्जी उसे सूली पे लटकाएं या मोहब्बत से चलाएं। आमतौर पर हमारा मुआशरा, ससुराली मुआशरा बड़ा जालिम मुआशरा है। आने वाली बच्चियों को तार करके रख देते हैं। दूसरी तरफ से भी जुल्म सितम है, लेकिन बहुत कम है कि कोई बीवी के इश्क में आकर अपने माँ बाप को धक्का दे दे। लेकिन ये वाकयात बहुत थोड़े हैं। ज्यादा वाकयात ये हैं कि ससुराल वाले लाते तो बड़े लाड से हैं, पर फिर उसकी जिंदगी को जहन्नम की भट्टी बना देते हैं। चूंकि नबूवत वाले अखलाक सीखे हुए नहीं है। मियाँ बीवी की जिंदगी में दखल मत दो, मियाँ बीवी की जिंदगी में दखल मत दो। मैं अभी एक अपने इलाके के बड़े जिम्मेदार हैं, मैं उनके बच्चे का निकाह पढ़ाने गया तो फरमा रहे थे कि मैंने बच्चे का घर अलग बना दिया है और मेरी बीवी ने मुझसे कहा कि इसका घर अलग बनाओ कि कहीं हम मियाँ बीवी अपने बच्चे की जिंदगी खराब ना कर बैठें। हम तो गुजार चुके हैं, ये दोनों अपनी जिंदगी गुजारें, कहीं हमारी दखल अंदाजी की वजह से दोनों मियाँ बीवी की जिंदगी खराब ना हो जाए। मैं उनको हैरान होकर देख रहा कि कोई दीन का इल्म नहीं है, लेकिन बाजी शराफतें ऐसी होती हैं जो मेरा रब फितरत में डाल देता है। बहुत बड़े जिम्मेदार हैं, लेकिन मैं कुर्बान जाऊं तेरे ऊपर मियाँ जफर, तूने कमाल कर दिया कि काजी मौली साहब, मैंने कहा हम दोनों का, ये मेरी बीवी ने मुझे कहा कि हम बच्चे का घर आबाद कर रहे हैं, कहीं हमारी वजह से हमारे बेटे का घर खराब ना हो। हम अपने गुजार चुके हैं, इन्हें अपनी गुजारने दो। लेकिन ऐसी माएं लाखों करोड़ों में कोई एक होती हैं, वरना बड़ी खुशियों से डोली लाते हैं और फिर अपने बदअखलाकी से अपने घर को अंगारा और भट्टी बना देते हैं। मियाँ बीवी में खटपट हो जाती है, होती रहेगी। मेरा रब कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्न मिन अज़वाजिकुम व औलादिकुम अदुव्वन लकुम फहज़रूहुम। ऐ ईमान वालो, मियाँ बीवी बच्चों में खटपट होती रहेगी। जो जन्नत है नहीं है, दुनिया है, होती रहेगी। लेकिन क्या करना है? मिटाना है, बढ़ाना नहीं। मिटाना है, बढ़ाना नहीं, रोकना है, उठाना नहीं है। कुछ लोग ऐसे बदफितरत होते हैं कि वो लड़की वालों को अलग उभारते हैं, कुछ लड़के वालों को अलग उभारते हैं और जिंदगियों को बर्बाद करके फिर कहते हैं वेख्या किवें लड़ाया, मजे लेते हैं। और मेरा नबी कहता है
اس قسم کے لوگ اللہ کی نظر میں اتنے ناپاک ہیں جیسے پاخانہ ناپاک ہوتا ہے۔ تو میرا اللہ کہہ رہا ہے اگر میاں بیوی میں کھٹ پٹ ہو جائے اور وہ کریں ان تعفو وتصفح وتغفر، وہ دونوں کریں ایک دوسرے کو معاف اور کریں دلوں کو صاف، اور پھر ایک دوسرے کو دیں ہدیہ ہدایہ اور اپنی محبت کو واپس لے آئیں، فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ، تو اتنی بات پر میں ان کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دوں گا۔ یہ کبھی سنا ہے تم نے؟ نماز پہ گناہ معاف ہوتے ہیں، روزے پر ہوتے ہیں، یہ بھی سن لو کہ میرا اللہ تمہیں محبت کے ساتھ رہنا کتنا پسند کرتا ہے کہ اگر میاں بیوی جھگڑ پڑیں پھر صلح کر لیں تو اللہ تعالیٰ دونوں کے پچھلے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ حضرت علی نے سے فرمایا میرے محبوب نے، علی طلاق سے بچنا، جب ناجائز طلاق دی جاتی ہے تو اللہ کا عرش کانپ اٹھتا ہے۔ علماء نے فرمایا کوئی شخص یوں کہے انشاءاللہ میرا یہ پلاٹ مسجد کے نام پہ وقف، تو یہ وقف ہو گیا انشاءاللہ، اگر اللہ چاہے تو اللہ تو چاہتا ہے تم اللہ کے نام پہ دو، ٹھیک ہو گیا، گل سمجھ آئی؟ اب ایک آدمی کہتا ہے انشاءاللہ میری بیوی کو 3 طلاق، اگر اللہ چاہے تو میری بیوی کو 3 طلاق، تو علماء فرماتے ہیں یہ طلاق نہیں ہوگی کیونکہ اللہ نہیں چاہتا تم بیویوں کو طلاق دو۔ اللہ ایک گھر کو کتنا بچانا چاہتا ہے۔ شیطان روزانہ کچہری لگاتا ہے، پھر اپنے شتروغنوں سے پوچھتا ہے ہاں بھائی کی کر کے آئے ہو؟ ایک کہتا جی چوری کرائے، کہا کچھ نہیں کیا۔ دوسرا کہتا جی نماز نہیں پڑھنے دی، کہا کچھ نہیں کیا۔ کہا جی میں نے سود کھلا دیا، کہا کچھ نہیں کیا۔ کہا جی میں نے جوئے کا اڈا چلا دیا، کہا کچھ نہیں کیا۔ کہا جی میں نے شراب کا اڈا چلا دیا، کہا کچھ نہیں کیا۔ یہ سارے بڑے بڑے گناہ وہ کہتا نہیں کچھ نہیں۔ ایک پچھو بھیڑ تو کالڑا شیطان کھلوندا لنگوڑ، وہاں دا جی میں میاں بیوی نو لڑایا ہے۔ کہا واہ واہ پترا کام تو کرتا اور میں نے میرے ہاں نہ لگ۔ اس کو آگے بلاتا ہے، اسے گلے لگاتا ہے، کہتا تو ایتھے میرے نال باؤ۔ کم بخت تو کم تا اے کرتا ہے، تسی کڑا کم کرتا ہے۔ شراب بھی دی شراب دی جانتا ہی، بے نمازی دی غفلت دی جانتا ہی، سود خور دا سود دی ذات تائیں، تے میاں بیوی دی لڑائی نسلاں تے خاندانہ تائیں، شاباش پترا ایویں ہی کیتی آمیں۔ میرے نبی کی زندگی 2 حصوں میں تقسیم ہوتی ہے، ایک کو عبادت کہتے ہیں جس میں نماز سب سے اعلیٰ ہے، یہ حقوق اللہ بھی کہتے ہیں، ایک کو اخلاق کہتے ہیں جس میں معاف کرنا سب سے اعلیٰ ہے، اللہ کے بندوں کے ساتھ زندگی گزارنے کا بھی طریقہ ہے، ایویں نہیں ہے کہ جی میں مرضی پہ کرو۔ پڑوس میرے نبی نے کہا، میرے اللہ نے پڑوس کا اتنا کہا کہ مجھے ڈر لگا کہ کہیں اللہ پڑوسی کو وراثت میں حصہ نہ دے دے۔ درگزر کرنا یہ اسلام کا صحرا ہے، اسلام کی زینت ہے، اسلام